सामईन मोहतरम, हमारा सिलसिला शफाक अहमद की किताब एक मोहब्बत 100 अफसाने। आज हम जो कहानी आपकी खिदमत में पेश करने जा रहे हैं उसका उन्वान है संग दिल। कहानी की तरफ बढ़ते हैं। खुदादाद चबूतरे पर बैठा स्टेन गन के दस्ते से कोयले तोड़ तोड़ कर अंगीठी में डाल रहा था। एक कोने में नून मिर्च रगड़ने का डंडा खड़ा था और दूसरे में आटे का कनस्तर पड़ा था जो इंडियन पैनल कोड की जिल्द से ढका था। छलनी में सुर्ख मिर्चें, नमक की डलियां और हल्दी की गिरहें पड़ी थीं। दस्तरखान का एक कोना उन पर था और दूसरा गुंदे हुए आटे पर। सालन का एक हिस्सा पक चुका था और बाकी देगचियों में पड़ा था। कोयले तोड़ते तोड़ते खुदादाद ने सर उठाकर अंदर बैठी हुई बाजियाफ्ता लड़कियों से पूछा, गोश्त भूनना जानती हो? एक ने मध्यम आवाज में जवाब दिया, हूं। दूसरी ने नफी में सर हिला दिया, टमाटर, प्याज और पुदीने का कचूमर बना लोगी? इस दफा दोनों खामोश रही। तो फिर हुक्का ही ताजा कर दो। अच्छा, वो दोनों यकजुबान होकर बोली और एक उठकर अंदर से हुक्का और चिलम उठा लाई। एक ने डरते डरते स्टेन गन का मैगजीन पानी के लोटे पर से उठाया और ताक में रख दिया और आहिस्ता आहिस्ता पानी छोड़कर हुक्का ताजा करने लगी। दूसरी ने ताक में पड़े हुए मैगजीन को दूर ही से देखा और चिलम का चुगल सूंघते हुए बोली, चचा, तंबाकू कहाँ है? तंबाकू? खुदादाद ने हैरत से पूछा और फिर हाँ हाँ करते हुए तहमत के डब से एक पुड़िया निकालकर बोला, जरा कम ही डालना तंबाकू, यहाँ तो घड़ी घड़ी बाजार भी नहीं जा सकते। और देखो, अच्छी तरह दबा दबा कर भरना। पानी के 2 कतरे टपका लोगी तो चिल्म देर तक चलेगी। फिर वो अंगीठी में कोयले चुनने लगा और वो लड़की बैठकर तंबाकू को मसलने लगी। इतने अरसे के बाद आज उनके चेहरों पर जरा बात पैदा हुई थी। तंबाकू की मानूस खुशबू शायद उन्हें उस वक्त की याद दिलाने लगी जब उनका बाप उन्हें नंबरदार के लड़के की आमद पर हुक्का ताजा करने को कहा करता होगा। हुक्के की नय में फूंकते हुए और चिलम की कोख में तंबाकू जमाते हुए ये दिन याद करके उनकी आंखें नमनाक हो गई। दोनों बहनें थीं। मैं बैठक में चारपाई पर नींदरा सरकारी रोजनामचा लिख रहा था। अम्मी कमरे में दाखिल हुई। मैंने एक नजर उससे देखकर बाहर गली में निगाह दौड़ाई। हैवानात के शफाखाने के पास मैंने जानी पहचानी सूरत देखी। पिताजी आ रहे हैं, ये कहकर अम्मी जैसे आई थी बाहर निकल गई। थोड़ी देर के बाद पिताजी आए। उन्होंने दाखिल होते ही पूछा, सब सामान पहुंच गया? जी। मैं चारपाई से उठ खड़ा हुआ और बाहर खुदादाद को देखने लगा। उन्होंने कोठरी की खिड़की में झांक कर पूछा, मोहम्मद खान कहाँ गया है? डाक बंगला गया है, मेजी मेहरी और चंद जरूरी कागजात लेने। तो गोया तुम सारे कागजात अपने साथ नहीं लाए? मैंने चीम कर कहा, जी नहीं, मुझे एक अलमारी का ख्याल ही ना रहा था। बेपरवाह कहीं के, और लंबे लंबे डग भरते वो अंदर चले गए। अब्बा जान के बाद अगर मुझे किसी से खौफ आता था तो वो पिताजी थे। जिस दिन अब्बा जान सब असिस्टेंट सर्जन लगकर यहाँ आए थे, उसी दिन पिताजी सब इंस्पेक्टर पुलिस ताइनात हुए। दोनों की मुलाकात रेलगाड़ी में हुई और ये वाकफियत बढ़ते बढ़ते गहरी दोस्ती में तब्दील हुई। उसकी एक तवज्जो तो थाने और अस्पताल का कुर्ब था, फिर दोनों की सख्त गीर तबीयत। दोपहर को मरीजों से फारिग होकर अब्बा जान थाने जा बैठते और शाम को पिताजी हमारे क्वार्टर के आगे कुर्सी डालकर इंतजार करते रहते कि कब इंडोर मरीजों का मुआयना खत्म हो और अब्बा जान गोल्ड लीफ का डब्बा लेकर उनके पास आ बैठे। जब अम्मी ने पम्मी की बीबी को आहिस्ता आहिस्ता पान खाने का आदी कर लिया तो मैं और पम्मी चुपके चुपके घर से निकलकर थाने के पिछवाड़े दिलगन में चले जाते, जहाँ बेरियों, गूंदनियों और सरस के दरख्तों के दरमियान सब्जी के चुकोर कते थे, जहाँ बैठकर हम जाने कितनी देर तक इधर उधर की बातें करते रहते। खुद साल शीशम के गहरे सब्ज पत्ते तोड़कर मैं उसे पिपनियां बनाकर देता जो उससे कभी ना बचती थी। मीन पर बैठे बैठे वो सफेद सफेद तेजाबी मूलियां उखाड़कर अपनी ओढ़नी से पूंछती और चॉकलेट की तरह खाने लगती, जिन्हें मैं आज तक इस इत्मीनान से कभी नहीं खा सका। एक बार बड़ी खुशामदों के बाद उसने मुझे अपनी अध खाई मूली खाने की इजाजत दी थी और मैं उसे आहिस्ता आहिस्ता चबाता रहा था जैसे नन्हे नन्हे बोसों के नमकीन कतले हों। पूरे 8 साल के बाद पिताजी की तब्दीली हो गई। उस दौरान में वो कई बार उसके पास के थानों में रिलीविंग ड्यूटी पर तैनात होते रहे, लेकिन वो कुनबे को अपने साथ ना ले जाते थे। मगर आखिरी मर्तबा उनके ऑर्डर लाइलपुर के निकले और मैं और पुम्मी चली गई। अब्बा जान और पिताजी की खतो किताबत बाकायदा जारी रही। मैं भी उधर से आया हुआ खत मेज के दराज से निकाल कर जरूर पढ़ता, लेकिन उसमें कोई ऐसी बात ना होती जिससे मेरी तस्कीन हो सकती। अम्मी और बीबी के तहाइफी पार्सल आते जाते थे, लेकिन उनमें चिट्ठियां ना होती थीं। थोड़े अरसे के बाद अब्बा जान भी तब्दील हो गए और हम सब जालंधर चले गए। यहाँ अम्मी को एक और एन बीबी मिल गई जो पान खाने में अपनी नसीर आप थी।
ابا جان کو ایک اور سگریٹ نوش دوست مل گئے، لیکن میرے لیے مولیاں بدستور تلخ رہیں، بلکہ ان کی تلخی میں اضافہ ہو گیا۔ قیام جلندھر کے دوران میں ایک دفعہ پتا جی آ کر ہم سے ملے، لیکن اکیلے۔ وہ انسپیکٹر ہو گئے اور پھلوار جا رہے تھے۔ اس عرصے میں جنگ شروع ہو چکی تھی۔ جس دن مجھے کمیشن ملا، ابا جان اسی دن پینشن لے کر گاؤں چلے گئے۔ لڑائی جاری رہی اور ہم دیس بدیس کی سیر کرتے اور ملک کا پانی پیتے داد شجاعت دیتے رہے۔ پورے 4 سال بعد جب اپنے وطن کا پھیرا ہوا تو جنگ عظیم کی چھوٹی بہن خانہ جنگی ہم سے پہلے یہاں پہنچ چکی تھی۔ ملک تقسیم ہوا اور پنجاب کا ہر علاقہ میدان کارثار بن گیا۔ ایک غیر معین عرصہ کے لیے مجھے مشرقی پنجاب سے مغویہ عورتیں برآمد کرانے کے لیے اسی جگہ ڈسٹرکٹ لیاسان افیسر بنا کر بھیجا گیا، جہاں میں نے اور پمی نے 8 سال اکٹھے بتائے تھے۔ اس پیاری زمین سے کچھ اس درجہ انس ہو گیا تھا کہ میں نے پورے محافظ دستے کا ساتھ ضروری نہ سمجھا۔ صرف 2 سپاہی خدا داد اور خان محمد ساتھ لیے موٹر میں خود چلاتا تھا۔ مکمل 2 دن ڈاک بنگلے میں ضائع کرنے کے بعد مجھے پتا چلا کہ یہاں کے انسپیکٹر پولیس پتا جی ہیں۔ فوراً تھانے پہنچا۔ انہوں نے گزشتہ 2 دن ڈاک بنگلے میں گزارنے پر سخت سرزنش کی اور میں ان کے یہاں اٹھایا۔ مجھے پتا جی کی جابر طبیعت سے بہت ڈر لگتا تھا۔ رپورٹ کو مخصوص سرکاری لفافے بند کر کے میں نے خدا داد سے کہا، پہلے اسے ڈاک گھر لے جاؤ، روٹی پھر پکا لینا۔ اس نے پالک کاٹتے ہوئے سر اوپر اٹھایا اور رونی آواز میں بولا، لیکن ابھی ہنڈیا کہاں پکی ہے جناب؟ میں نے جھلا کر لفافہ میز پر ڈال دیا اور سیٹی بجانے لگا۔ مجھے معلوم تھا کہ وہ ایک ہنڈیا ہمیشہ 4 حصوں میں پکایا کرتا ہے۔ خدا داد نے ایک دیگچی میں آلو ابال رکھے تھے، دوسری میں پالک ابال رکھی تھی۔ اس کے بعد وہ ان دونوں کو ایک بڑی دیگچی میں ڈال کر ہلانے والا تھا۔ مسالہ بھون کر تیسری دیگچی کا مواد وہ اس میں انڈل لے گا۔ لیجئے صاحب، سالن تیار ہے۔ اس دوران اگر سیٹی نہ بجے تو اور کیا ہو۔ محمد خان ڈاک بنگلے سے باقی ماندہ کاغذات لے کر گھر آیا تو اس نے بتایا کہ چیف لیازان آفیسر 3 ٹرک لے کر برکندی گئے ہیں اور مجھے وہاں ملنے کو کہا ہے۔ ضروری کاغذات کی چھان بین میں مجھے تقریباً 1.5 گھنٹہ لگ گیا۔ جاتے ہوئے میں نے دروازہ کھٹکھٹایا اور اپنے چلنے کی اطلاع اندر بھیجی۔ پتا جی سرخ کنارے والی دھوتی اور سفید ململ کا کلیوں والا کرتا پہنے باہر آئے اور کہنے لگے، سوچ سمجھ کر چلا کرو بھائی، نہ زیادہ بے باکی اچھی ہے نہ سست روی۔ میں ٹرک میں سوار ہونے لگا تو امر نے میری پتلون تھام کر کہا، باپا جی میرے لیے ٹافیاں لانا۔ یہ پتا جی کا لڑکا تھا، امی سے 7 سال چھوٹا۔ چبوترے پر خدا داد ہنڈیا کا 4تھا حصہ ابھی پکا رہا تھا۔ برکندی ایک چھوٹا سا گاؤں ہے، نہایت خوبصورت اور پرفضا۔ جوہڑ کے ارد گرد نیم کے چھتناروں میں چڑیوں کے غول دوپہر تک شور مچاتے رہتے ہیں اور دن بھر جگالی کرتے جانور درختوں کی چھاؤں میں پانی کے اندر بیٹھے رہتے ہیں اور لوگوں کے چہرے گو بیماری، موت اور تبادلے کی صعوبتوں سے اترے ہوئے تھے، تاہم کبھی کبھی ان میں زندگی کی کوئی چھوی اپنی جھلک دکھا جاتی۔ ایسی جگہ مغویہ لڑکیاں برآمد کراتے پھرنا ایک بے کیف سی کیفیت تھی۔ عبادت تھی۔ پورے 3 دنوں کے بعد صبح 10 بجے گھر لوٹا۔ بیٹھک کا دروازہ بند کر کے بوٹوں سمیت چارپائی پر دراز ہو گیا۔ دھول کی یورش اور صبح پسینہ کی ہلکی ہلکی نمود نے کچھ بے جان سا کر دیا تھا۔ بڑی ہمت سے اٹھ کر ہاتھ منہ دھویا تو احساس ہوا کہ داڑھی مونڈے 1 ہفتہ ہو چکا ہے۔ ابھی سیفٹی ریزر میں بلیڈ لگایا ہی تھا کہ پمی کی آہٹ نے چونکا دیا، لائیے میں آپ کی شیو بناؤں۔ شیو؟ پر یہ تو بڑی مہارت کا کام ہے، تم سے مہارت نہ مہارت، لائیے ریزر دیجیے۔ اور وہ شیو بنانے لگی۔ کبھی اس کی لٹ سر سے پھسل کر ٹھوڑی کے نیچے جھولنے لگتی اور کبھی کندھوں پر پڑا ہوا سفید جارجٹ کا دوپٹہ سرکاتا۔ وہ گھڑی گھڑی ان دونوں کو اپنی اپنی جگہ پر درست کرتی، لیکن وہ پھر ڈھلک آتے۔ آخر تنگ آ کر اس نے اپنا دوپٹہ اتار کر ساتھ والی تپائی پر ڈال دیا اور جھولتی لٹ کی پرواہ نہ کرتے جلدی جلدی شیو بنانے لگی، لیکن ٹھوڑی کے خم کے بال ہر بار بے مونڈے رہ جاتے۔ اس نے برش اٹھا کر ایک دم بہت سا صابن لگا دیا، پھر دبا کر ریزر پھیرا تو ٹھوڑی کے گھڑے سے خون کے قطرے نے سر نکالا اور احمری کہے کی طرح لٹک گیا۔ اس نے گھبرا کر ریزر میز پر رکھا اور تپائی سے دوپٹہ اٹھا کر اور گولا سا بنا کر میری ٹھوڑی کے ساتھ دبا دیا۔ تھوڑی دیر کے بعد کپڑا ہٹا کر بولی، خود ہی کیجئے یہ خون فشانیاں، ہم سے ایسا پاپ نہیں ہوتا۔ جب وہ چلی گئی تو میں نے آئینے میں اپنا چہرہ دیکھا۔ تھوڑی سے ایک ننھا سا انابی سوتا پھوٹا اور مقناطیس سے چمٹی ہوئی لوہ چون ایسی داڑھی میں یاقوت کی ایک کرچی سی جگمگانے لگی۔ ٹپ ٹپ ٹپ، اور 3 یاقوت میز پر پڑے تھے۔ شام کو پتا جی مجھے یہ آرڈر دے کر دورے پر چلے گئے کہ میں ان کی غیر موجودگی میں باہر نہ سوؤں، کمرے کا پنکھا رات بھر چلتا رہے اور کھڑکیاں اور روشن دان کھلے رہے۔ سب ٹھیک ہونے پر بھی انہیں میری جان کا خطرہ تھا۔
वो चले गए तो अमर आकर मुंह बसोरने लगा, पापा जी आप मेरे लिए टॉफियां क्यों नहीं लाए? यार टॉफियां वहां कहाँ, बरकंदी तो एक गांव है छोटा सा। तो फिर मुझे पैसे दीजिए, मैं खुद ले आऊंगा। मेरे पास इस वक्त खुले पैसे नहीं। मैं बटुआ देखा, मम्मी से ले लो। वो नहीं देगी। देगी क्यों नहीं? तुम मेरा नाम लेकर मांगना। वो जब नहीं देगी तो उसे यहाँ बुला लाओ। अच्छा। मम्मी ने आकर बताया कि जब से बीबी का इंतकाल हो गया है, अमर बहुत जिद्दी हो गया है। पिताजी उससे बहुत लाड करने लगे हैं और ये बिगड़ता जाता है। सारा दिन नानी को तंग करता है, नौकरों से झगड़ता है, गंदे लड़कों से खेलता है और हद दर्जे का चटोरा बन गया है। अगर मुझसे खौफ ना खाता हो तो स्कूल जाना भी छोड़ दे। लेकिन जब मेरी सिफारिश पर वो मम्मी से दुआने लेकर भाग गया तो मैंने कहा, अब्बा जान के पास ले जाऊं? अब्बा जान अब भी मारते हैं क्या उसी तरह? हाँ हाँ उसी तरह, मैं मुस्कुराया। बल्कि अब तो उनका गुस्सा और भी तेज हो गया है। सच? मम्मी एकदम जज्बाती हो गई। हाय मेरा दिल, अब्बा जान से मिलने को कितना तरसता है। तो फिर चलो। ये सुनकर वो मुस्कुराने लगी और सर हिलाकर बोली, मैंने कहा, मम्मी याद है ना अब्बा जान ने एक बार तुम्हें भी पीटा था? हाँ हाँ, उसने आंखें मीच ली। जहाँ छड़ी लगी थी उनकी, आधी कमर पर और आधी बाजू पर। लेकिन सारी शरारत तो तुम्हारी थी। तुम्ही ने मुझे कीचड़ के घरौंदे बनाने की तरकीब दी थी। तुम बड़े शरीर थे जब। और अब तो खैर अच्छे हो, सरकारी मुलाजिम हो, बीए पास हो। हाँ सच, तुमने बीए कैसे पास कर लिया? जैसे किया करते हैं, नकल उड़ाकर। नहीं तो। मैट्रिक की बातें छोड़ो, बीए में रियाजी नहीं थी ना? मम्मी हंस पड़ी। अगर मैट्रिक में हाउस होल्ड अकाउंट्स ना होता तो मैं कभी इसे पास ना कर सकती। भला घर बैठे कोई कैसे बता सकता है कि एक नाली जब होज को 2 घंटे में खाली कर देती है तो दूसरी नाली उसी होज को कितने अरसे में खाली कर देगी? ये कहकर वो अचानक उठ खड़ी हुई और आहिस्ते से कहा, मैं अब जाती हूँ। नानी अम्मा इधर आ जाएंगी तो बड़ी गड़बड़ हो जाएगी। पुराने ख्यालात की मालिक है ना। जैसे तुम्हारी मर्जी, लेकिन शाम को हम दिलगन जरूर चलेंगे। मैं तुम्हें वहां एक चीज दिखाऊंगा और हम इतनी सारी बातें करेंगे। मैंने हाथ खोलकर कहा, इतनी सारी? जिस अचानकपने से वो उठी थी उसी अचानकपन से बैठकर बोली, तुम्हें इस शेर का मतलब आता है? जो बात दिल में रह गई निश्तर बनी हफीज, जो लब पे आ गई रस्नोदाद हो गई। मैंने कुछ सोचकर कहा, लेकिन तुम इस शेर का मतलब समझकर क्या लोगी? इसे ऐसे ही रहने दो। शेर समझ में आने लगे तो इंसान की रूह बेचैन हो जाया करती है। वो भी कुछ देर सोचकर बोली, मैंने पिताजी की अलमारी से अक्सर शायरों की किताबें निकाल निकाल कर पढ़ी हैं, लेकिन मेरी समझ में कुछ नहीं आता। दिल कहता है खूब है, दिमाग को शिकवा रहता है कि मुझे कुछ पता नहीं चला। मैंने बेतुकेपन से कहा, मुझे डर है किसी दिन तुम खुद शेर ना कहने लगो। उसकी आंखें जगमगा उठी, होंठों पर जुबान फेर कर बोली, तुम्हें याद है जब तुम दिलगन के कुएं में उतरकर मेरा दुपट्टा निकालने गए थे और मुझे भी साथ आने को कहा था, तो मैंने क्या जवाब दिया था? मेरी बिल्कुल वही हालत है। मुझे जिंदगी जिस कदर अजीज है, मौत से मैं उतनी ही खाइफ हूँ। लेकिन कभी कभी अपने आप मेरे मुंह से ये निकल जाता है, ऐ खुदा मुझसे एक गजल लिखवा दे, छोटी बहर की छोटी सी गजल, उसके बाद चाहे तो मुझे मौत ही दे दे। ये कहकर वो उठ खड़ी हुई और कहने लगी, एफए में तुम्हें शायद मालूम ना हो, मैं उर्दू में अव्वल आई थी। पिताजी ने मुझे जर्मनी का छपा हुआ दीवाने गालिब इनाम दिया था। जब सोचती हूँ तो अक्सर रोती हूँ, कैफे में फर्स्ट आकर भी मैं दीवाने गालिब समझ नहीं सकती। मैंने पम्मी को पहले उस रंग में कभी ना देखा था। बचपन में उसे उर्दू से लगाव जरूर था, लेकिन सिर्फ किस्से कहानियों और छोटे छोटे रिसालों तक। वो क्यों इस कदर हुसीन थी, गालिब के शेरों की तरह उदास लेकिन मीठी मीठी। हाँ, शाम को हम सैर करने दिलगन में गए तो अमर ने बताया कि अब ये इलाका मुसलों से बिल्कुल साफ हो चुका है। मुसले बहुत बुरे होते हैं। उसने हवा में घुंसा घुमाकर कहा, सबको मारते हैं। उम्मी ने उसे झिड़का, ये बड़ा आवारा हो गया है, इसे अब्बा जान के पास ले जाओ। अमर ने घबराकर पूछा, अब्बा जान कौन है? एक उम्मी हंसी, हम सब उनसे पिट चुके हैं, एक दफा तुम भी उनकी मार खा लोगे तो ठीक हो जाओगे और ऐसी बकवास नहीं करोगे। अमर सहम गया, क्या वो भी मुसले हैं? हम दोनों हंस पड़े। मैं पम्मी को कोने वाली बेरी के नीचे ले गया और उसे बताया कि जब उनकी तब्दीली लाइलपुर हुई थी और जिस शाम वो यहाँ से चले गए थे, उसी शाम मैंने मम्मी का नाम इस बेरी पर खोदा था। दिया सलाई जलाकर वो तना उसे दिखाया, लेकिन जख्म भर चुका था और अब वहां निशान भी ना था। मम्मी खसियानी हंसी हंसी और इस बेरी की जड़ खोदने लगी। क्या कर रही हो? मैंने झुककर उसकी तरफ देखा। वो हंसने लगी। उसी दिन मैंने तुम्हारे नाम एक खत लिखकर जहां दबाया था उसे देख रही हूँ। मेरे दिल में गालिब का दीवान फड़फड़ाने लगा, लेकिन 6 साल बाद उसका क्या बचा होगा?
बचा तो कुछ ना होगा, उसने अपना मुंह ऊपर उठाया, पर इतने अरसे के बाद आज फिर एक हमाकत करने को जी चाहता है। अमर इन बातों को बिल्कुल ना समझ सका। उसके जहन पर शायद अब्बा जान का भूत मुसल्लत था, लेकिन मेरे दिलो दिमाग पर गालिब की वो सारी गजल लिखी जा रही थी। मुद्दत हुई है यार को मेहमा किए हुए, जोशे खुदा से बस चिरागा किए हुए, दावते मिसका किए हुए, चाक गिरेबां किए हुए, तसव्वुरे जाना किए हुए, तहैया तूफान किए हुए। लेकिन तूफान तो गुजर चुका था और मैं तो गिरे हुए पत्तों के अंबार में से कुछ पत्ते निकालने के काम पर मामूर था। रात को अमर अपनी चारपाई मेरे कमरे में उठा लाया। बहुत देर तक बातें करता रहा, लेकिन मैंने शायद ही उसकी किसी बात का जवाब दिया हो। पर जब वो पम्मी की कोई बात करता तो मैं गौर से सुनता और शौक से जवाब देता। सोने से पहले उसने अपनी कमीज उतार कर कहा, आपको पम्मी अच्छी लगती है, मुझे उतनी ही बुरी, और फिर करवट बदलकर खामोश हो गया। दूसरे दिन सुबह पम्मी ने अमर को झंझोड़ते हुए मेरे गाल पर भी एक हल्का सा तमाचा लगा दिया। मैंने वैसे ही आंखें बंद किए हुए जवाब दिया, भाई हम तो जाग रहे हैं, ये सजा किस जुर्म की है? जाग रहे हैं तो उठिए ना। उसने मेरी नाक ईंठी, जब बड़े ही दिन के 10 बजे तक सोया करेंगे तो छोटों से कोई क्या कहेगा? जब मैं उठकर बैठ गया तो उसने अमर की उल्टी कमीज सीधी करते हुए कहा, इतनी छोटी रियासत से इतनी बड़ी तनख्वाह पाते हो, कुछ काम भी किया करो। मैंने हाथ उठाकर मेज पर रखी हुई फाइलों का पुलंदा उठाया और बगैर कुछ बोले कागजात उलटने लगा। मम्मी जो कुछ कहती थी उसका जवाब देने की बजाय उस पर अमल करने पर लुत्फ आता था। अमर स्कूल चला गया तो वो नमक मिर्च लगे खीरे की फांकें खाते कमरे में आई। एक फांक मुझे देकर कहा, इसमें फौलाद होता है, हर रोज मुंह निहार खाने से आदमी ऐसा हो जाता है। उसने अपना अनाबी दुपट्टा दिखाया। मैं फांक खाने लगा और उसने खोंटी से मेरा हैट उठाकर अपने सर पर रख लिया। फिर आईने में देखकर बोली, मैं तुम लगती हूँ ना? मैं हंसा तो उसने हैट जरा टेढ़ा करके कहा, अब तो लगती हूँ ना? ये देखो तुम्हारी ऐसी ठोड़ी, और ये ठोड़ी का तिल हूबहू तुम्हारी नाक है, और तुम्हारी छोटी छोटी आंखें, और ये देखो तुम्हारे माथे की लंबी लंबी सलवटें। फिर उसने अपनी लटकती हुई चोटी का गुच्छा बनाकर टोप में रख लिया और बोली, अब? मैं कुछ जवाब भी ना देने पाया था कि वो कुर्सी पर टांग रखकर बोली, तुम्हें नजमा से मोहब्बत थी? मैं बुखला गया। मोहब्बत? लेकिन ये तुम्हें कहां से याद आ गया? ऐसे ही जब हमारे स्कूल में ड्रामा हुआ तो नजमा एंटीनी बनी थी, बताओ ना तुम्हें उससे मोहब्बत थी? मैंने जवाब दिया, नहीं। लेकिन उसे तो थी। होगी। कौन है दुनिया में ये हमाकत नहीं करता? उसका लहजा एकदम बदल गया। घुटी हुई आवाज में उसने मेरे ही अल्फाज दोहराए, हाँ, कौन है दुनिया में ये हमाकत नहीं करता? लेकिन पम्मी, मैंने उसका रास्ता रोक लिया, ये हमाकत कोई बुरी चीज तो नहीं? बे होगा। रो चली गई। इतने में खुदादाद आ गया। उसने मुझे बताया कि मोहम्मदीन ट्रक लेकर आ गया है, वो इन दोनों लड़कियों को हिंदुस्तान से ले जाएगा, क्योंकि अब उनका ज्यादा देर यहाँ रहना मुनासिब नहीं। मैंने कहा, ठीक है, लेकिन तुम मोहम्मदीन को अभी ना जाने दो, खाना वाना खिलाओ और दिलगन में गूंदनी के नीचे उसकी चारपाई डाल दो। इतना लंबा सफर करके आया है, जरा आराम तो करे, कल सुबह भेज देना। खुदादाद चला गया और मैं बगली गुस्लखाने में जाकर कपड़े उतारने लगा। पानी खूब ठंडा था, देर तक नहाता रहा। रात के बासी पानी ने जिस्म में एक नई ताजगी फूंक दी। ठंडे दिमाग ने उम्मी बहुत से बर्फानी मुजस्मे तराशे और तसव्वुर की आंख को तरसाने लगा। जब मैं नहाकर निकला तो दोनों बाज़याफ्ता लड़कियां कोठी की दहलीज से लगी बैठी थी। उनके कपड़े फटे हुए थे, उनकी निगाहें फटी हुई थी। मैंने उन्हें रहम भरी नजरों से देखा, न कहर आलूद निगाहों से। यूं ही पास से गुजरते हुए वो मेरे सामने आ गई थी। दोपहर को मैं चारपाई पर लेटा अखबार पढ़ रहा था। मम्मी मम्मी ब्रैकेट साफ कर रही थी कि डाक का हरकार आया। एक रजिस्टर्ड लिफाफा लाया था। मैंने लिफाफा हाथ में पकड़कर इधर उधर देखा तो पम्मी ने फौरन अपना एवर शार्प पेन निकालकर मुझे दे दिया। मैंने दस्तखत किए, लिफाफा खोल कर पढ़ा। एक अर्जी थी, टाइप के 2 सफ़ों पर मुश्तमिल थी, किसी मगविया लड़की की रुदात जो उसके वालिदैन ने पाकिस्तान से लिखकर भेजी थी। मैं पहली चंद सतरें पढ़कर ही सारा मजमून समझ गया और उसे तपाई पर रखकर पेन से खेलने लगा। निब में एक गहरा निशेब था। मैंने पम्मी से पूछा तो उसने बताया कि एक दफा अमर ने इसमें तख्ती पर लिखने वाली रोशनाई भर दी थी और पम्मी ने सफाई के लिए रुमाल में निब लपेट कर बड़ी मुश्किल से दांतों में पकड़कर पेन से बाहर खींची थी। जहां रुमाल की तह गहरी थी वहां दांत का गहरा निशान पड़ गया। यह दास्तान सुनकर मम्मी इधर उधर झाड़न मारने लगी। तपाई की बारी आई तो अर्जी झटके से नीचे गिर गई। मैंने उठाकर पेन से उसके हाशिए पर जरा टेढ़ा करके लिख दिया। बहुत कोशिश की लेकिन कोई सुराग नहीं मिला। जब वो सब चीजें अपनी अपनी जगह करीने से रख चुकी तो तपाई से अर्जी उठाकर पढ़ने लगी। पढ़ने के दौरान में उसने मुझसे अंग्रेजी के 2 मुश्किल अल्फाज के मानी पूछे।
جب پڑھ چکی تو کاغذ ٹیڑھا کر کے میرا ریمارک پڑھا اور جھنجھلا کر عرضی کو میری گود میں پھینک دیا، کتنے سنگ دل ہو تم۔ میں نے دیکھا اس کی آنکھوں میں دھند کا ایک ہلکا سا غبار چھا گیا تھا۔ دن بھر وہ میرے کمرے میں نہ آئی، امر بھی غائب رہا۔ مجھے سخت افسوس تھا کہ اس کو میرے سنگ دلانہ رویے سے دکھ پہنچا۔ ندامت بھی تھی، لیکن احساس ندامت کے ساتھ ساتھ ایک ایسا خلا تھا جس میں ہر جذبہ، ہر احساس آن کی آن میں کھو جاتا۔ میں کام کرتا تھا بالکل مشین کی طرح، سوچتا بھی مشین ہی کی طرح تھا۔ جو کچھ میری آنکھوں نے دیکھا تھا اور بہت دیکھا تھا، لیکن اس پر باوجود اس کے میری اپنی آنکھوں نے دیکھا تھا یقین نہیں آتا تھا۔ ٹرک چل رہے ہیں، ہو سکتا ہے نہ چل رہے ہوں۔ مغویہ لڑکیاں برآمد کی جا رہی ہیں، شاید نہ کی جا رہی ہوں۔ پاکستان بن گیا ہے، کیا پتا ہے نہ بنا ہو۔ میں ہوں اور پمی پمی۔ ممکن ہے غلط ہو، میں سنگ دل نہیں تھا، دراصل پتھروں میں گھر کر پتھرا گیا تھا۔ میرا احساس، میرا تخیل، میرا وجدان سب پتھرا گئے تھے۔ میں یہ سوچ رہا تھا کہ اچانک میری انگلی میں کوئی چیز چبھی۔ چونکا تو معلوم ہوا کہ عرضی پر سے اپنا لکھا ہوا ریمارک بلیڈ سے کھرچ رہا تھا۔ اب کاغذ پر وہ پتھر نہیں تھے۔ بہت کوشش کی لیکن کوئی سراغ نہیں ملا۔ شام مٹیالی سے اندھیری ہو گئی، چمگادڑیں گلی میں ادھر ادھر منڈلانے لگیں۔ ابھی چاند طلوع نہیں ہوا تھا۔ خدا داد محمد خان اور محمد دین چبوترے پر بیٹھے حقہ پی رہے تھے۔ کبھی کبھار کوئی آدمی ان کے پاس سے گزرتا ہوا صاحب سلام کہہ دیتا تو وہ تینوں یک زبان ہو کر اس کا جواب دیتے۔ حقے کی گڑگڑاہٹ جھیل میں ڈوبتی ہوئی گاگروں کی طرح خوفناک آوازیں نکال رہی تھی۔ دونوں بازیافتہ لڑکیاں ابھی سوئی نہیں تھیں، لیکن ان کی پھٹی پھٹی آنکھوں میں ان کی شکستہ قسمت گہری نیند سو رہی تھی۔ کسی نے آہستہ سے آ کر میرا سر چھوا۔ میں چونکا۔ امی لبوں پر انگلی رکھے خاموش کھڑی تھی۔ مجھ پر جھک کر بولی، آج میری مدد کرو، میں بڑی بپتا میں ہوں۔ میں نے حیرت سے پوچھا، کیا بات ہے؟ اس نے سنجیدگی سے کہا، مجھے ایک لڑکی کے اغوا کرنے میں مدد دے سکتے ہو؟ اغوا؟ اس نے میرے ہونٹوں پر انگلی رکھ دی اور میز سے میرے کاغذات اٹھا کر اٹیچی کیس میں ڈالنے لگی۔ بریکٹ سے کنگھی، تیل اور شیپ کا سامان اٹھا کر رکھا، کونے سے سلیپر اٹھائے اور ان کو ٹھونسا، کھونٹی سے ٹائیاں اتار کر ایک کونے میں گھسیڑ دی۔ یہ سب کچھ ہو گیا تو مجھ سے مخاطب ہوئی، اور کچھ تو جلدی کرو، خدا داد سے کہو برتن سمیٹ کر ٹرک میں رکھے، لڑکیوں کو بٹھائے۔ میں کچھ نہ سمجھ سکا، لیکن تم کیا کر رہی ہو؟ ذرا صبر کرو، ذرا صبر کرو۔ اٹیچی کیس اٹھا کر وہ باہر نکل گئی اور اسے محمد دین کے ہاتھوں میں دے کر بولی، اسے لے جا کر ٹرک میں ڈال دو اور یہ سارے برتن بھی اور ان لڑکیوں کو بھی وہیں لے جاؤ۔ محمد دین مجھ سے مخاطب ہوا، کیوں صاحب؟ میں صرف اس قدر کہہ سکا، ہاں ہاں۔ محمد دین جانے لگا تو پمی نے مدھم آواز میں کہا، اور دیکھو ٹرک دلگن سے نکال کر گلی میں لے جانا۔ پھر خدا داد اور محمد خان سے مخاطب ہو کر بولی، جاؤ تم بھی ٹرک میں جاؤ۔ خدا داد سٹ پٹایا ضرور مگر بڑبڑایا نہیں۔ جب ہم استبل کے پہلو سے گزرنے والی اندھیری گلی میں جا رہے تھے تو پمی نے کہنا شروع کیا، سجن سنگھ بہت برا آدمی ہے۔ میں عرضی میں آج اس کا نام پڑھ کر ہی حسنہ کی حالت کا اندازہ لگا لیا تھا۔ گو وہ پتا جی کا دوست ہے اور میں اسے چاچا کہتی ہوں، پر وہ چاچا کہلانے کا مستحق نہیں۔ کاش تم نے حسنہ کے باپ کی عرضی شروع سے آخر تک پڑھی ہوتی۔ میں بہت نادم ہوں، امی مجھے معاف کر دو۔ دراصل اور میں اسے ساری ٹریجڈی کا نقشہ کھینچ کر اپنے دل کی حالت بیان کرنے ہی والا تھا کہ اس نے جلدی سے کہا، ہاں ہاں میں معاف کر دوں گی، ضرور معاف کر دوں گی۔ ایک دم اس کی آنکھیں اندھیرے میں جگنوں کی طرح چمکی اور اس نے گھبرا کر کہا، ذرا تیز قدم اٹھاؤ، چاند نکلنے ہی والا ہے۔ مجھے سجن سنگھ کے مکان کے پچھواڑے کھڑا کر کے وہ اندر چلی گئی اور 10-15 منٹ تک وہاں باتیں کرتی رہی۔ کبھی کبھی مجھے اس کے مصنوعی کہکے سنائی دیتے جس میں سجن سنگھ اور اس کی بیوی کی کھوکھلی ہنسی بھی شامل ہوتی۔ جب وہ باہر نکلی تو اس کی سانس پھولی ہوئی تھی۔ وہ جو کچھ کہتی سمجھ نہیں آتا تھا۔ بے چین ہرنی کی طرح وہ کبھی ادھر جاتی اور کبھی ادھر۔ تھوڑی دیر بعد اس نے مجھے دیوار کے ساتھ کھڑا ہونے کے لیے کہا۔ میں نے تعمیل حکم کی۔ کامتے ہوئے ہاتھوں اور ڈگمگاتی ہوئی ٹانگوں سے وہ میرے کندھے پر چڑھ کر دوسری طرف دیکھنے لگی۔ اس کے بوجھ سے شانوں پر لگے ہوئے سٹار میرے جسم میں کھب گئے۔ زخم خوردہ ٹھوڑی میں نے اس کی گندی ہوئی چپل کے ریشمی پھول پر رکھ دی۔ ایک یہی علاج تھا۔ جب وہ اترنے لگی تو پیچھے کو ڈول گئی۔ توازن قائم رکھنے کے لیے اس نے میرے بالوں کو اس مضبوطی سے پکڑا کہ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ جب وہ اتر چکی تو چھت سے ایک اور ٹانگ لٹکی۔ حسنہ اتر رہی تھی۔ چوروں کی طرح قدم اٹھاتے ہم ٹرک تک پہنچے۔ محمد خان تختہ گرائے کھڑا تھا۔ جب حسنہ بیٹھ گئی تو پمی نے خدا داد اور محمد خان سے کہا، اپنی سٹین گن میں میگزین چڑھا لو۔ سجن سنگھ بہت برا آدمی ہے، لیکن تم پمی، میرا گلا رند گیا۔ ہاں تم میری فکر نہ کرو، اب یہاں سے چل دو۔
دیکھو چاند نکل آیا ہے اور ہم چل پڑے۔ حسنہ خاموش تھی لیکن اس کا سینہ دھڑک رہا تھا۔ امی خاموش تھی، اس کی آنکھیں چمک رہی تھی۔ میں نے ان کی طرف غور سے دیکھا، کتنی اداس چمک تھی، بالکل غالب کے شعروں کی طرح۔ دونوں بازیافتہ لڑکیاں بھی خاموش تھیں، پھٹی پھٹی آنکھوں سے وہ سامنے نیم تاریک سڑک کی طرف دیکھ رہی تھی جس کو ٹرک چاٹتا ہوا بھاگا جا رہا تھا۔ خدا داد اور محمد خان خدا معلوم کیا سوچ رہے تھے۔ پھیکی پھیکی سوگوار چاندنی پھیل رہی تھی۔ امی میرے پاس بیٹھی تھی۔ میں نے جانے اس سے کیوں پوچھا، پاکستان سے تمہارے لیے کیا بھیجوں امی؟ پھر جانے خود ہی کیوں کہا، تمہارے مطلب کی چیز وہاں کیا ہوگی؟ کیوں نہیں؟ امی کے لہجے میں کامل وسوخ تھا، اس کی آنکھوں میں غالب کے اداس شیر چمکے۔ مجھے پھولوں سے بہت پیار ہے، میں ان پر جان دیتی ہوں، ہو سکے تو وہاں سے۔ حسنہ اور دو بازیافتہ لڑکیوں کی طرف اشارہ کر کے، ایسے پھول بھیجتے رہنا، میں تمہیں بہت یاد کیا کروں گی۔ اور اچھا اب تم جاؤ، دیکھو کتنی روشنی پھیل گئی ہے۔ جہاں امی کو اترنا تھا وہاں ٹرک رکا، امی نیچے اتری، حسنہ کی طرف دیکھ کر مسکرائی۔ میں نے ہولے سے کہا امی۔ وہ 2 قدم پیچھے ہٹ گئی، میری آنکھیں دھندلا گئی۔ پھیکی پھیکی سوگوار چاندنی میں اس نے اپنا ہاتھ ہلایا، پھر اس کے ہونٹوں پر جنبش پیدا ہوئی۔ الوداع۔ میرا سارا وجود کھوکھلا ہو گیا۔ الوداع امی۔ وہ مسکرائی۔ مجھے غالب کا دیوان انعام میں ملا، لیکن افسوس کہ میں غالب کو سمجھ نہ سکی۔ ایک شعر ہے اس کا، موت کی راہ نہ دیکھوں کہ بن آئے نہ رہے، تم کو چاہوں کہ نہ آؤ تو بلائے نہ بنے۔ جانے کیا مطلب ہے اس کا؟ اور یہ کہہ کر وہ چلی گئی۔ ایک بار بھی اس نے پلٹ کر نہ دیکھا۔ انجن سٹارٹ ہوا اور ٹرک سڑک کے پتھروں پر رینگنے لگا۔